अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, आज लंदन प्लान के ऊपर जो अमल दरामद हो रहा था उसने पूरे सिस्टम को नंगा किया। आज बल्ले के निशान के ऊपर भी फैसला हुआ और उसकी एक झलक सामने आई। वो फैसला कहीं रिपोर्ट नहीं हो रहा। इलेक्शन कमीशन के अंदर एक आज बड़ी धुआंधार समात हुई और इमरान खान साहब के जो वकला हैं उन्होंने आज इलेक्शन कमिश्नर साहब को ये बताया है कि आप हमारा फैसला अब नहीं कर सकते, हमारा फैसला कहीं और होगा। उसके बाद वो चीज इतनी ज्यादा रिपोर्ट तो नहीं हुई, लेकिन ज्यादा जो चीज रिपोर्ट हुई वो नवाज शरीफ साहब की बेइज्जत बरीयत थी। लोग ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ बाइज्जत बरी हुए हैं, ये झूठ है। नवाज शरीफ बेइज्जत होकर बरी हुए हैं। इसकी डिटेल भी आपके सामने रखते हैं कि किस तरह ठीक तकरीबन 42 मिनट के अंदर अंदर ये पूरा मामला रेप अप हो गया। ये वो केस था जिसके ऊपर अरबों रुपए लगाए गए, तहकीकात के ऊपर मीडिया टाइम लिया गया, सुप्रीम कोर्ट के अंदर JITs, एहतिसाब अदालत और रेफरेंसेस, पता नहीं क्या क्या होता रहा। लेकिन आज 42 मिनट के अंदर अंदर पूरा केस लॉन्ड्री से निकलकर नवाज शरीफ को सादिक अमीन डिक्लेयर कर दिया गया। आपको बताते हैं सिर्फ 7 मिनट ये फैसला महफूज रहा। आज ही इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के ऊपर इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ को नोटिस जारी कर रखा था अकबर एस बाबर की दरखास्त के ऊपर, लेकिन उससे पहले तहरीक इंसाफ पेशावर हाई कोर्ट के अंदर चली गई और इलेक्शन कमीशन को कोई एडवर्स आर्डर पास करने से रुकवा दिया। लेकिन आज इलेक्शन कमिश्नर ने अपना माइंड डिस्क्लोज किया है। तहरीक इंसाफ के वकला ने कहा कि हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात इंतखाबी सिस्टम से आउट हो और इलेक्शन करीब आ रहा है और चाहते हैं कि इसका फैसला जल्द किया जाए। इस पे क्या कहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, यह सुनने के लायक। उन्होंने कहा आपने 5 साल इलेक्शन नहीं करवाए और आपने जो इलेक्शन करवाए वो हमारी नजर में दुरुस्त नहीं है। यह वो वजह थी तहरीक इंसाफ की पेशावर हाई कोर्ट के अंदर जाने की, चूंकि तहरीक इंसाफ के वकला को अंदाजा हो गया हुआ था कि इलेक्शन कमिश्नर साहब बददियानत हैं, वो बाइस हैं, वो कभी भी उनको बल्ले का निशान नहीं देंगे। और अब ये साजिश खुलकर सामने आ रही है लंदन प्लान के ऊपर। एक तरफ नवाज शरीफ का केस लगता है, 42 मिनट के ऊपर वो बरी हो जाता है, और दूसरी तरफ इमरान खान साहब का केस नहीं लगता, उनसे बल्ला छीनने की तैयारी है। तो यहाँ पे जो मुकालमा है वो बड़ा दिलचस्प है। उन्होंने कहा कि हमने इंतखाबात आपके हुक्म के मुताबिक करवाए और पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया है कि समाअत चलती रहे, लेकिन इलेक्शन कमीशन कोई फैसला नहीं दे सकता। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, आप इस मामले में कोई भी हतमी फैसला नहीं कर सकते। इस पे उन्होंने कहा जी, मेंबर ने कहा हमने तो कोई हतमी फैसला नहीं किया। इस पे गौहर अली खान साहब ने कहा इलेक्शन कमीशन इस मामले में हतमी फैसला कर चुका है, उन्होंने बल्ले का निशान वापस लेना है। लेकिन यूं जो तहरीक इंसाफ के वकला थे उन्होंने कहा कि आपने हमसे इलेक्शन करवाए, अब कानूनी तौर पर आपने 7 रोज के अंदर अंदर हमें बल्ले का निशान अलाट करना है और आपको चाहिए कि आप हमें अब बल्ले का निशान अलाट करें। तो इस पे जो डीजी इलेक्शन कमीशन जो थे उन्होंने कहा कि इलेक्शन एक्ट कहता है कि 7 रोज में इंट्रा पार्टी इंतखाबात की तफसील इलेक्शन कमीशन को जमा करवाई जाए और इलेक्शन कमीशन मुतमईन होगा तो बल्ले का निशान आपको अलाट किया जाएगा। अगर इलेक्शन कमीशन मुतमईन नहीं होगा तो बल्ले का निशान आपको अलाट नहीं किया जाएगा। यूं या इलेक्शन कमिश्नर ने तो अपना माइंड दे दिया, उन्होंने अपना माइंड वाजे कर दिया कि भाई आपके इलेक्शन जो है वो ठीक नहीं है। अब क्या यही इलेक्शन कमिश्नर किसी दूसरी सियासी जमात से ये बात पूछ सकते हैं कि इतनी जुर्रत कर सकते हैं कि आपके भी इलेक्शन ठीक नहीं हुए? और इससे पहले क्या कभी हिस्ट्री में हुआ कि 150 से ज्यादा सियासी जमातें, क्या उन्होंने तमाम सियासी जमातों ने इलेक्शन करवाए? क्या इस्तिकाम पाकिस्तान पार्टी ने इलेक्शन करवाया? क्या खट्टक की पार्टी ने इलेक्शन करवाया? क्या अभी पीपल्स पार्टी ने कोई इलेक्शन करवाया या इवन नून लीग ने कोई इलेक्शन करवाया? तो जाहिर है उनसे ये बात तो नहीं पूछी जा सकती। अब बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा है बड़े अरसे से PTI को जेर एताब लाया जा रहा है और 70% आवाम पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ के साथ खड़ी है, और जो सबसे बड़ी इसके अंदर 2 नंबरी पकड़ी है आज तहरीक इंसाफ के वकला ने, उन्होंने कहा है जी कि तमाम जो दरखास्तें आई हैं वो एक हाथ से लिखी हुई हैं, एक सफ़े के ऊपर लिखी हुई हैं और तमाम की हैंड राइटिंग एक है, और इसमें इलेक्शन कमीशन का जो तासुब है वो बिल्कुल किसी से ढका छुपा नहीं है। यूं इलेक्शन कमीशन ने अपना माइंड तो दे दिया, लेकिन इतना आसान नहीं होगा खान को आउट करना, बेट को आउट करना, चूंकि मामला पेशावर हाई कोर्ट के अंदर है और पेशावर हाई कोर्ट में अब इन तमाम फरीकों को मुतमईन करना है पेशावर हाई कोर्ट को, और उसके बाद इसके ऊपर देखा जाएगा। अगर इलेक्शन के से पहले बल्ले का निशान ले भी लिया जाता है, अब तो वैसे इलेक्शन भी नहीं हो रहे और इस तरह की मुख्तलिफ अफवाहें इस वक्त चल रही हैं कि कोई नया फार्मूला बन रहा है, लेकिन अगर इलेक्शन के ऊपर बल्ले का निशान वापस भी ले लिया जाता है, उसके ऊपर भी तहरीक इंसाफ ने, इमरान खान साहब ने
ایک اور حکمت عملی مرتب کر رکھی ہے، ابھی اس کو وہ ڈسکلوز نہیں کرنے جا رہے. تو یہ پہلے مرحلے میں ان کی پوری کوشش ہے کہ بلے کا نشان ان کو ملنا چاہیے. اب ہائی کورٹ کے اندر کیا ہوا؟ آج نواز شریف صاحب کی جو ہے وہ بریت ہوئی ہے العزیزیہ ریفرنس میں، اور نواز شریف صاحب کو اہل قرار دے دیا گیا کہ آپ الیکشن بھی لڑ سکتے ہیں اور آپ کی جو بریت ہے وہ بالکل میرٹ کے اوپر ہے. آج نیب نے کیا کیا؟ آج نیب نے ان سے جو ڈاکیومنٹس رکھے گئے تھے شواہد کے طور پر، وہ تمام ان میں سے میکسیمم ڈاکیومنٹ جو تھے وہ فوٹو کاپیز تھی، اوریجنل ڈاکیومنٹس نہیں تھے. ایک بات. اور دوسری بات، پوچھا گیا نئے پروسیکیوٹر نے العزیزیہ ریفرنس میں استدعا کی عدالت سے کہ آپ اس کو دوبارہ احتساب عدالت کے اندر بھیجیں، اور ساتھ یہ کہا کہ العزیزیہ ریفرنس کا احتساب عدالت کا جو فیصلہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. اور انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ جو دوسرے جج تھے وہ بھی ان کو کنونس کرتے رہے نواز شریف کے وکلا کو کہ ٹھیک ہے آپ کو یہ ریلیف دے رہے ہیں تو ہم اس کو واپس بھیج دیتے ہیں، ریمانڈ بیک کر دیتے ہیں. تو اس دوران بتایا جا رہا ہے کہ عامر فاروق صاحب نے بھی مشاورت کی اور انہوں نے سوال بڑے زبردست پوچھے. انہوں نے کہا کہ نیب کے پاس کیا شواہد ہیں جن کی بنیاد پر نواز شریف کا العزیزیہ اور ہل میٹل سے تعلق بنایا گیا، اور یہ فیکٹری کب بنی، اس کا نواز شریف سے کیا تعلق ہے. اور 40 تقریباً 35 یا 36 منٹ یہ سماعت جو ہے وہ چلی، 35 منٹ، اور اس کے بعد یہ فیصلہ محفوظ ہوا، اور اس کے بعد تقریباً کوئی 7 منٹ کے اندر یہ فیصلہ سنا دیا گیا، اور نواز شریف صاحب کی جو نااہلی تھی اس کو بھی ختم کر دیا گیا، نواز شریف کو بری بھی کر دیا گیا. اور اس کے اوپر جو عمران خان صاحب کے وکلا ہیں وہ بڑے انہوں نے پٹاس ڈالا. انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے لاڈلے کو فکسنگ کے ذریعے بری کر دیا گیا ہے، اور جبکہ سائفر کیس میں ہماری درخواستیں 2 دن سے پڑی ہوئی ہیں جنہیں سماعت کے لیے نہیں مقرر کیا گیا، اور آج بھی جب استدعا کی گئی تو آج کہا گیا کہ آج آپ کی سماعت جو ہے وہ مقرر نہیں ہو سکتی. اور یوں جو آج عامر فاروق صاحب نے ایک نیا ریکارڈ قائم کیا، انہوں نے 42 منٹ کے اندر وہ محنت پاناما کے بعد سے جو کئی 100 سماعتیں ہوئی سپریم کورٹ کے اندر، پھر جے آئی ٹیز بنی اور پھر ریفرنسز بنے، وہ سارے کا سارا معاملہ تقریباً کوئی 42 منٹ کے اندر اس کو بالکل سمیٹ کے نواز شریف کو جو ہے وہ کلین چٹ دے دی. اور یہ نیب جو پروسیکیوٹر تھے وہ دوبارہ احتساب عدالت میں بھیجنے کی استدعا کرتے رہے، لیکن عامر فاروق صاحب نے یہ فیصلہ سنا دیا، اور انہوں نے کہا کہ بس نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اب ان کو بری کیا جاتا ہے. اور یہ تقریباً 7 منٹ کے اندر یہ فیصلہ آیا. اور ایک طرف عمران خان کے کیسز ہیں، بہت سارے کیسز ہیں ضمانت کے سپریم کورٹ کے اندر، جو کہا گیا تھا قاضی صاحب کی طرف سے کہ 14 روز کے اندر یہ کیسز لگ جائیں گے، وہ نہیں لگے. اس کے اوپر ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. اور یہاں پہ عمران خان صاحب کے کیسز ہیں ہائی کورٹ کے اندر، بے شمار کیسز ہیں. آج پھر وہ سائفر کی جو کاروائی تھی اس کو دوبارہ چیلنج کرنے جا رہے ہیں، چونکہ سائفر کے اندر آج پھر صحافیوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی گئی، اور پہلے کہا گیا تھا کہ یہ اوپن ٹرائل ہوگا، لیکن آج یہ ثابت ہوا کہ وہ اوپن ٹرائل نہیں ہے. بس وہ ایک دن وہ تجربہ کیا تھا، وہ غلط ثابت ہوا ہے، تو اب وہ پریشان ہے کہ نہیں جی یہ اوپن ٹرائل اب نہیں ہو سکتا. اور اب اس کے علاوہ کئی اور درخواستیں جو ہائی کورٹ کے اندر پینڈنگ پڑی ہوئی ہیں، ان کے اوپر کئی فیصلے ایسے ہیں عمران خان کے کہ جو 1 سال تک محفوظ رکھنے کے بعد سنائے گئے. اسی اسلام آباد ہائی کورٹ نے سنائے. ایک فیصلہ تھا جس میں عمران خان صاحب نے اپنی جو استدعا تھی ہائی کورٹ سے کر رکھی تھی اس کو واپس لینے کے لیے رجوع کیا ہائی کورٹ سے کہ آپ ہماری جو توہین الیکشن کمیشن کا معاملہ ہے، ہم اس میں آپ کے پاس آئے ہوئے ہیں، ہم اپنی اس درخواست کو واپس لینا چاہتے ہیں. اس درخواست کو 1 سال 1 مہینے بعد اس کے اوپر محفوظ فیصلہ سنایا گیا. اور یہاں پہ نواز شریف کی تمام تر جو رکاوٹیں تھیں ان کو عبور کر لیا گیا ہے. لیکن لندن پلان نے سسٹم کو تو ننگا کیا ہے، ابھی بڑے مرحلے ہیں. اصل مرحلہ جو ہے وہ الیکشن ڈے کے اوپر آنا ہے، وہ ووٹنگ والے دن کے اوپر آنا ہے، اور اس دن یہ فیصلہ ہوگا کہ لندن پلان جو ہے وہ کہاں جا کے ٹوٹتا ہے. کیا ووٹ دیں گے نواز شریف کو لوگ؟ سب کچھ ہو سکتا ہے، نااہلی بھی ختم ہو سکتی ہے، تحریک انصاف کے بندے بھی ٹوٹ سکتے ہیں، لوگ پریس کانفرنسیں بھی کر سکتے ہیں، پارٹی بھی جو ہے وہ بالکل اوپر نیچے ہو سکتی ہے. لیکن جو عوام ہے وہ ووٹ نہیں دے گی بھائی، یہ ان کو بھی پتہ ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.